बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं ज़ुबैर ख़ान हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। सदर ट्रंप का एक नया तमाशा दुनिया भर को बेवकूफ़ बना दिया। ये आज के प्रोग्राम का मौजू है। इस प्रोग्राम में सदर ट्रंप की तरफ से नाटो ममालिक से रकम लेने के बाद नाटो के ज़रिए यूक्रेन को जदीद पैट्रियट एयर डिफेंस सिस्टम, दूर फासले तक मार करने वाले मिज़ाइल और दीगर जदीद मुहलिक हथियार मुहैया करने और रूस को 50 दिन के अंदर अंदर अमन कायम करने के अल्टीमेटम के बारे में मुख्तसर सा तज्ज़िया पेश किया जाएगा। दुनिया में कई ऐसे हुक्मरान गुजरे हैं जो कि बयानात देने के बाद यू टर्न लेने में मशहूर रहे हैं। अपने इन यू टर्न्स को ये हुक्मरान हिकमत, सियासत या दरपेश सूरत हाल की मजबूरियां बतलाया करते हैं। अमरीकी सदर ट्रंप ने सोमवार 14 जुलाई 2025 को नाटो के सेक्रेटरी जनरल मार्क रूटे के साथ वाइट हाउस में मीटिंग के दौरान एक बार फिर एक अजीबोगरीब यू टर्न लिया है, जो कि एक नया तमाशा सा लगता है। घर के भेदियों के मुताबिक इस नए यू टर्न या नए तमाशे में रूसी मुखालिफ अमरीकी इंतज़ामिया के दीगर किरदारों के साथ साथ अमरीकी सदर की अहलिया मिलानिया और अमरीका के मेन स्ट्रीम मीडिया ने भी सुना है कि बुनियादी किरदार अदा किया है। इस नए यू टर्न में अमरीकी सदर ने यूक्रेन को रूस के ख़िलाफ़ अपने दिफा और रूस पर हमला करने के लिए बेहतरीन लंबे फासले तक मार करने के लिए अमरीकी हथियारों को नाटो ममालिक के ज़रिए मुहैया करने का ऐलान कर दिया है। वाज़ेह रहे कि अमेरिका की तरफ से यूक्रेन को अमरीकी हथियारों की सप्लाई इस वजह से रोक दी गई थी कि सदर ट्रंप यूक्रेन जंग को बंद कराकर इस खित्ते में अमन कायम करना चाहते थे, और ये भी कहा जाता रहा था कि अमेरिका में इन हथियारों का ज़ख़ीरा खासा कम हो चुका है। लेकिन अब यूरोपीय यूनियन के ममालिक की तरफ से भारी रकूम मिल जाने के वजह से सदर ट्रंप ने अपने पुराने वादों और पॉलिसियों को बिल्कुल उलट कर रख दिया है। अब नए तरीक़ाकार के मुताबिक अमेरिका की तरफ से यूक्रेन को इन दिफाई हथियारों की सप्लाई बराह रास्त नहीं की जाएगी, बल्कि ये हथियार अमेरिका से नाटो तंजीम के मेंबर ममालिक, जिनमें जर्मनी सर फहरिस्त है, फिनलैंड, कनाडा, नॉर्वे, स्वीडन, डेनमार्क और बरतानिया शामिल हैं, इन ममालिक के ज़रिए इन हथियारों को यूक्रेन को मुहैया किया जाएगा। यानी ये ममालिक इन हथियारों को पहले ख़रीदेंगे पूरी रकूम दे के, और फिर ये नाटो ममालिक इन हथियारों को यूक्रेन को मुहैया कर देंगे। नाटो ममालिक का अमेरिका से इन हथियारों को ख़रीदने का मामला कई बिलियन डॉलर्स का है, जिनमें सबसे अहम तरीन मुआहदा पैट्रियट एयर डिफेंस बैटरीज़ का है। इस वक्त एक पैट्रियट एयर डिफेंस बैटरी की कीमत $1 बिलियन से भी ज़्यादा है, और यूक्रेन को ऐसी 17 बैटरियाँ मुहैया की जाएंगी। यानी $17 बिलियन से कुछ ज़ायद रकम का मुआहदा सिर्फ पैट्रियट एयर डिफेंस का ही हुआ है। पैट्रियट एयर डिफेंस बैटरी एक पेचीदा एयर डिफेंस सिस्टम है जिसमें रेडार, लॉन्चर, कंट्रोल रूम्स, बिजली पैदा करने वाले जनरेटर्स, मिसाइल्स या रॉकेट्स और इसी तरह दीगर फौजी साजो सामान होता है। और इसमें मौजूद 4 से 8 लॉन्चर बैक वक्त 4 से लेकर 16 मिसाइल फायर कर सकते हैं। ये एयर डिफेंस सिस्टम बहुत ही मॉडर्न है, और इसके मिल जाने के बाद रूस की तरफ से जो फ़ज़ाई हमले यूक्रेन पर किए जा रहे हैं, इनका बहरहाल किसी हद तक तो सद्देबाब हो ही जाएगा। पैट्रियट एयर डिफेंस के अलावा भी अमेरिका नाटो ममालिक की वसातत से मज़ीद मॉडर्न और मौलिक हथियार यूक्रेन को फ़रोख्त करेगा। इनमें अब ऐसे रॉकेट और मिसाइल भी शामिल होंगे जिनकी ज़द में रूसी दारुल हुकूमत मास्को भी आ जाएगा। गो सदर अमेरिका ट्रंप ने ख्वाहिश का इजहार किया है और उम्मीद की है कि यूक्रेन इन लंबे फासले के रॉकेटों और मिसाइलों को रूसी दारुल हुकूमत मास्को पर फायर नहीं करेगा। अपनी इस डील की तस्दीक से कबल सदर अमेरिका ने बराह रास्त जर्मनी के चांसलर को फ़ोन करके इस डील की तफसीलात से आगाह किया, और जर्मन चांसलर की यकीन दहानी पर कि अमेरिका को इस फौजी साजो सामान की मुकम्मल कीमत अदा कर दी जाएगी, ट्रंप ने नाटो के सेक्रेटरी जनरल के साथ इस मुआहदा पर दस्तखत कर दिए। यूरोपियन ममालिक के अवाम की आंखों में धूल झोंकने के लिए ये ऐलान किया गया कि ये हथियार तो नाटो ममालिक को फ़रोख्त किए जा रहे हैं। सदर ट्रंप भी अजीब शय हैं, भला किसको नहीं पता कि ये हथियार यूरोपीय ममालिक अपने अवाम के टैक्सों की रकम से ख़रीद कर यूक्रेन को देंगे, और रूस और यूक्रेनी अफवाज और अवाम का कत्लेआम जारी रखा जाएगा। इसी तरह हथियारों की फ़रोख्त का मुआहदा करते वक्त सदर ट्रंप ने दुनिया भर के अवाम की आंखों में धूल झोंकने के लिए
ایک نیا تماشا بھی رچایا اور کہا کہ روسی صدر مشکل شخصیت ہے اور وہ امن کی طرف نہیں آ رہے، اس لیے وہ اب ان کو مزید 50 دن کا وقت دے رہے ہیں، اور اگر وہ 50 دنوں کے اندر اندر امن قائم کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے یعنی روسی صدر، تو پھر روس پر بہت ہی سخت پابندیاں لگا دی جائیں گی۔ یہ جو صدر ٹرمپ کی طرف سے بیانات یا باتیں کی جاتی ہیں، دراصل وہ سب ایک نیا تماشا ہے، کیونکہ اندر کی خبروں کے مطابق پہلے صدر ٹرمپ میڈیا پر شو کیا کرتے تھے اور اب وہ یہی شو وائٹ ہاؤس میں بیٹھ کر کرتے رہتے ہیں۔ اور صدر ٹرمپ کی اس نئی حرکت کو نیا تماشا اس وجہ سے کہا جا رہا ہے کہ 3 جولائی 2025 کے روز صدر ٹرمپ اور صدر پیوٹن کے مابین گفتگو ہوئی تھی۔ اس کے مطابق صدر پیوٹن نے صدر ٹرمپ پر واضح کر دیا تھا کہ انہیں کم از کم 60 دن درکار ہیں تاکہ وہ یوکرائن کے 4 اوبلاسٹ یا 4 ریجنز جن میں ڈونیٹسک، زاپوریشیا، لوہانسک اور خیرسن شامل ہیں، ان کو مکمل طور پر فتح کر لیں۔ یہ جو آپ نقشے میں بھی دیکھ رہے ہیں۔ اب 14 جولائی کو صدر ٹرمپ نے روس کو 50 دن دے دیے ہیں اور 3 جولائی سے 14 جولائی تک 10 دن کل جو ہوئے ہیں ان کو ملا کر 60 دن ہی بن رہے ہیں۔ اسی طرح جب روسی خواہش کے مطابق 60 دن پورے ہو جائیں گے اور اس وقت تک اگر کسی وجہ سے روس اپنے مقاصد حاصل نہ کر سکا، یعنی ان 4 اوبلاسٹ پر مکمل قبضہ نہ کر سکا، تو روس امن قائم کرنے کے بہانے پھر مزید 50 دن مانگ لے گا۔ یوکرائن کی ملٹری انٹیلیجنس کے سربراہ جنرل بوڈانوف کا ایک حالیہ بیان بھی اسی طرف اشارہ کرتا نظر آتا ہے۔ ان کے بیان کے مطابق روس اس سال کے اختتام تک اپنے اہداف حاصل کر لے گا اور اس کے بعد بہت ممکن ہے کہ اس خطے میں جنگ بندی ہو جائے، اور جنگ بندی کے لیے یہ 2 دفعہ 50 دنوں کی ایکسٹینشن بھی اسی مدت کی طرف اشارہ کر رہی ہے۔ دوسری طرف امریکہ یورپین یونین کے ممالک سے رقم بٹور کر ان کو پیٹریاٹ ایئر ڈیفنس کی بیٹریاں دے رہا ہے۔ اس قیمت میں ہر بیٹری کو 16 راکٹ ملیں گے، اور اگر 17 بیٹریاں دی جاتی ہیں تو کل 272 راکٹ سپلائی کیے جائیں گے۔ واضح رہے کہ صرف جون کے مہینے میں روس نے یوکرائن پر 330 میزائل یا راکٹ فائر کیے ہیں، جس کا مطلب یہی بنتا ہے کہ اگر $17 بلین کا پیٹریاٹ سسٹم صرف 1 ماہ کے لیے بھی ایئر ڈیفنس مہیا نہیں کر سکے گا تو پھر اتنی بڑی رقوم خرچ کرنے کا کیا فائدہ؟ یا پھر یہ صرف ایک تماشا ہے، یا دنیا کی آنکھوں میں دھول جھونک کے مترادف نہیں تو پھر اور کیا ہے؟ جہاں تک امریکہ میں پیٹریاٹ ایئر ڈیفنس سسٹم میں استعمال ہونے والے راکٹوں یا میزائلوں کی پیداوار کا تعلق ہے، تو امریکی دفاعی ذرائع کے مطابق اس وقت امریکہ میں صرف 90 پیٹریاٹ راکٹ یا میزائل تیار کیے جا رہے ہیں۔ اب ان اعداد و شمار کی روشنی میں صدر ٹرمپ کو اس نئے تماشے میں ایکٹنگ کے لیے میرے مطابق تو 100% نمبر دیے جا سکتے ہیں کہ ایک طرف تو وہ ٹیبل کے نیچے روسی صدر کے ساتھ محبت کی پینگیں بڑھا کر رکھے ہوئے ہیں اور روس کو یوکرائن کے کریمیا کے علاوہ 4 ریجنوں پر مکمل قبضے کے لیے درکار وقت مہیا کر رہے ہیں، اور دنیا کو دکھاوے کے لیے روس کو مطلوبہ 50 دنوں کا وقت بھی دے رہے ہیں، جس میں بعد میں حالات کے مطابق اضافہ بھی کیا جا سکتا ہے۔ اسی طرح اپنے یورپین دوست ممالک سے رقم کٹھی کر یعنی رقوم اینٹھ کر ان کو یوکرائن کے لیے پیٹریاٹ ایئر ڈیفنس سسٹم اور دیگر مہلک ہتھیار بھی مہیا کر رہے ہیں، جو کہ چند دنوں کے لیے فائدہ مند ہوں گے، لیکن اس ڈیل کے نتیجے میں ناٹو ممالک اور یوکرائن خوش بھی ہو جائیں گے کہ ان کی جو ہے وہ ڈیمانڈ پوری کر رہا ہے امریکہ۔ اب روس کو علم ہے کہ اس کو جانی نقصان کا سامنا کرنا پڑے گا، لیکن بڑے مقصد کے لیے وہ اس قربانی کے لیے تیار ہے۔ یوکرائن کے بیوقوف عوام فضول میں قربانیاں دیں گے اور اپنے مزید علاقے بھی گنوائیں گے۔ یورپ کے امیر ممالک صرف اپنی اناؤں کی تسکین کے لیے اپنے عوام سے ٹیکسوں کے ذریعے حاصل کی گئی رقوم کو یوکرائن کے لیے مہلک ہتھیاروں کی خریداری میں امریکہ کو ادا کرتے رہیں گے۔ اسی کو کہتے ہیں صدر ٹرمپ کا ایک نیا تماشا۔ کیسی کیسی شاطرانہ چال چل کر انکل سام روس کو بھی بہلا رہا ہے، یورپین یونین اور ناٹو ممالک کو بھی بہلا رہا ہے، اور ہزاروں کلومیٹر دور امریکی عوام کو بھی بہلا رہا ہے۔ واہ رے واہ انکل سام، کیا طریقہ نکالا ہے تم نے دنیا بھر کو بیوقوف بنانے کے لیے۔